माफ करना, जरा मेरी गल सुन। फरमाओ जनाब। ओ बंदा जो सामने खलोता है, ये मेरा ख्याल है विदाउट टिकट सफर कर रहा सी कराची तो। मेरे डब्बे च आया सी, मैंने टिकट मार के बाहर कर दिता है। तुसी जरा चेक कर लो। चंगी तरह चेक करांगा। कैमरे के पीछे रहकर सुपरस्टार बनाने वालों को याद करने और उनके काम को खिराज तहसीन पेश करने की सीरीज में आज हम अजीम हिदायतकार इकबाल कश्मीरी का जिक्र करेंगे। इकबाल कश्मीरी का शुमार लॉलीवुड के अहदसास हिदायतकारों में होता है। कभी वो अपने सीनियर्स के कपड़े तक इस्त्री किया करते थे, लेकिन फिर उन्होंने वो उरूज देखा कि पूरी लॉलीवुड इंडस्ट्री उनके ताबे थी। इकबाल कश्मीरी ने बड़े बड़े स्टार बनाए। बनारसी ठग और जिद्दी जैसी लाजवाल फिल्में उनके क्रेडिट पर हैं। इकबाल कश्मीरी की कहानी भी बाकी हिदायतकारों से मुख्तलिफ नहीं। उन्होंने गुमनामी से उरूज देखा और फिर जवाल के अंधेरों में खो गए। उनकी खिदमात को फरामोश कर दिया गया और उनके एहसानात वक्त की जालिम लहरों में कहीं खो गए। आपने उस्ताद ने एक डायमंड जुबली तोहफा ले आया। उस्ताद जरा गौर नाल वेख, ऐसे हीरे दी तू गल कीती सी ना, ओए खुश कर दिता ये शीदिया, सोच लानी तेरा जवाब ही नहीं। इकबाल कश्मीरी 1942 को लाहौर में पैदा हुए। उनके वालिद करीम बख्श अंदरूने दिल्ली दरवाजे के करीब मामूली सा ढाबा चलाते थे। वो बचपन से फिल्मों के इस कदर शाइक थे कि वो अपने हम उम्र बच्चों का मेकअप करने, उनके साथ नकली शूटिंग्स किया करते और खूब लुत्फ अंदोज होते। शूटिंग्स के इस खेल में इकबाल कश्मीरी के अंदर डायरेक्टर बनने की ख्वाहिश पैदा हुई और इस ख्वाहिश की तकमील इलियास कश्मीरी के जरिए हुई। इंडस्ट्री के मकबूल तरीन विलन इलियास कश्मीरी के भाई इकबाल कश्मीरी के दोस्त थे और उनके इलाके में रहते थे। लिहाजा जब उन्हें इकबाल कश्मीरी के फिल्मी शौक का इल्म हुआ तो उन्होंने इकबाल की मुलाकात अपने भाई से करवा दी, जो उस वक्त इंडस्ट्री की कदावर शख्सियत थी। लिहाजा इकबाल कश्मीरी उनके साथ रहने लगे। इकबाल कश्मीरी इलियास कश्मीरी के घरेलू उमूर खुद समेटते, यहाँ तक कि इलियास कश्मीरी के कपड़े भी अपने हाथों से इस्त्री किया करते और इस बात को अपने लिए बाइसे फख्र समझते। इलियास कश्मीरी ने इकबाल कश्मीरी की बेहतरीन खिदमात का सिला देते हुए उन्हें हिदायतकार मलिक अमीन के मलिक प्रोडक्शन हाउस में 6 आने उजरत पर मुलाजिम रखवा दिया। बचपन से फिल्में देखने की वजह से उनके अंदर अदाकारी के जरासीम मौजूद थे, जिन्हें उस वक्त के हिदायतकारों ने भांप लिया। 1957 में MJ राणा की सुपरहिट फिल्म यक्के वाली रिलीज हुई, जो कि लाहौर के इकलौते कैपिटल सिनेमा में 50 हफ्तों तक चलती रही। फिल्म ने इस कदर रेवेन्यू इकट्ठा किया कि प्रोड्यूसर बारी मलिक ने मुल्तान रोड पर पाकिस्तान के सबसे बड़े बारी स्टूडियो की बुनियाद रखी, जो 92 केनाल पर मुश्तमिल था। इस फिल्म में मुसर्रत नजीर ने टाइटल रोल किया, जबकि बकिया कास्ट में इलियास कश्मीरी, सुधीर, नीलो, अजमल और जरीफ शामिल थे। फिल्म में इलियास कश्मीरी के इमाम पर इकबाल कश्मीरी को भी काम करने का मौका मिला। उन्होंने फिल्म में मुसर्रत नजीर के जवान भाई का किरदार निभाया। अदाकारी करने के बाद जब इकबाल कश्मीरी का दिल मुतमईन न हुआ तो उन्होंने हिदायतकारी में किस्मत आजमाने का फैसला किया, जिसके लिए उन्होंने वक्त के मारूफ डायरेक्टर MJ राणा और अमीन मलिक को 2 फिल्मों में मुआवनत फराहम की। इसके अलावा उन्होंने खलील कैसर के साथ मिलकर फिल्म नागिन मुकम्मल करवाई। इकबाल कश्मीरी ने बेहतरीन हिदायतकारी सीखने के लिए असलम ईरानी की शागिर्दी इख्तियार की और उनकी रिलीज करदा हिट फिल्म में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर जलवागर हुए। उन्हें फिल्मी दुनिया में इकबाल निक्को के नाम से बुलाया जाने लगा। उनकी हिदायतकारी के शौक और जुनून को देखते हुए डायरेक्टर इकबाल मेरठी ने उन पर तवज्जो देते हुए न सिर्फ उन्हें पॉलिश किया, बल्कि उन्हें फिल्मी कहानियां लिखने की तरबियत भी दी, जिससे मुस्तफीद होने के बाद इकबाल कश्मीरी ने हिदायतकारी के साथ साथ फिल्मी कहानियां भी लिखी। उनके कलम से इश्क न पूछे जात, वीर प्यारा, कूंज विछड़ गई तख्लीक हुई। चौधरी क्योंकि छाल मारन तो बाद तो मेरा गिट्टा ही निकल गया। मैं इंसान पर कानून में शैतान समझ के मेरा पीछा बेकार है। इकबाल कश्मीरी ने हुस्नो इश्क, हजार दास्तान, लाला रुख, परिस्तान, आलिया और सितमगर जैसी फिल्मों में चीफ असिस्टेंट और सपोर्टिंग डायरेक्टर के तौर पर अपने फराइज सर अंजाम दिए। एक तवील अरसे तक मुल्क के मायानाज डायरेक्टर्स के साथ काम करके इकबाल कश्मीरी को बेहद तजर्बा हासिल हो गया था, जिसकी बिना पर उन्होंने बतौर हिदायतकार अपनी फिल्म रिलीज करने का फैसला किया। 1970 में इकबाल कश्मीरी पंजाबी फिल्म टैक्सी ड्राइवर के साथ नमूदार हुए, जिसमें यूसुफ खान ने टाइटल रोल किया, जबकि बकिया कास्ट में रानी, हबीब, यूसुफ खान, आलिया, इलियास कश्मीरी और नन्हा शामिल थे। इकबाल कश्मीरी की खुशकिस्मती कि उनकी पहली फिल्म बॉक्स ऑफिस पर गिरां कदर बिजनेस करने में कामयाब रही। शहर विच तेरा मेरे बाजों दिल किने लग गया सी? दिल ते की विसार जिथे मर्जी लग जाए। हाय हाय नी, तू तो शहर जाके डाढी बेशरम हो गई है।
ٹیکسی ڈرائیور کی کامیابی کے بعد اقبال کشمیری کے اعتماد میں اضافہ ہوا اور انہوں نے مزید فلمیں بنانے کا ارادہ کیا۔ اس زمانے میں سلطان راہی فلموں میں جلوہ گر ہو رہے تھے مگر انہیں خاص مقبولیت حاصل نہیں تھی، لہٰذا اقبال کشمیری نے انہیں اپنی اگلی فلم بابل میں کاسٹ کیا جس نے ان کی زندگی تبدیل کر دی۔ 1970 کی بلاک بسٹر فلم بابل میں نعیم ہاشمی نے لیڈ رول کیا جبکہ ساتھی اداکاروں میں عالیہ، رانی یوسف خان، الیاس کشمیری، نبیلہ اور ننھا شامل تھے۔ فلم میں سلطان راہی بدمعاش کے کردار سے لوگوں کی توجہ اور داد سمیٹنے میں پوری طرح کامیاب رہے۔ غریب نو تے اس دن زہر خرید لینا چاہیے جس دن وہ گھر دی جمے۔ غریباں دیا دیاں تے جوان اس کر کے ہوندیاں نے جس دن جم دیاں نے اس دن انہاں دے گھر تے زہر خریدن جوگا بھی پیسہ نہیں ہوندا۔ بابل کی شاندار کامیابی سے اقبال کشمیری فلم انڈسٹری میں بہترین ہدایتکار کے طور پر ابھر کے سامنے آئے۔ انہوں نے جس طرح سے سلطان راہی کو ان کے کردار کے نگینے میں فٹ کیا وہ بلا شبہ قابل تحسین تھا۔ 1973 کا سال اقبال کشمیری کے کیریئر کی سب سے بڑی فلم ضدی سے یاد کیا جاتا ہے جس سے یوسف خان اپنی لازوال اداکاری سے امر ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ فلم میں نیرہ نور نے ڈیبیو کیا تھا۔ فلم کی بقیہ کاسٹ میں فردوس، اعجاز، زمرد، نبیلہ، الیاس کشمیری اور منور ظریف شامل تھے۔ فلم میں جہاں یوسف خان اپنی اداکاری سے چھائے رہے وہیں ممتاز کو بھی اپنے کیریئر کا بریک تھرو ملا۔ ان پر میڈم نور جہاں کا مقبول گیت وے چھڈ میری ونی نہ مروڑ فلمایا گیا جو انہیں امر کر گیا۔ اس کے علاوہ فلم میں زمرد پر فلمایا جانے والا شاندار گیت تیرے نال نال وے میں رہنا بھی اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتا۔ فلم میں موسیقار ماسٹر عبداللہ ان گیتوں کی کمپوزیشن بنا کر بے حد مقبول ہوئے۔ چھٹ میری وینی نہ مرو بد بد کری دا نہیں پیار وے کچ دیاں بنداں تے نہ توڑ وے چھٹ میری وینی نہ مرو۔ ان کے علاوہ الیاس کشمیری کے کریڈٹ پر بنارسی ٹھگ، جادو، شہنشاہ قسمت، ہم ایک ہیں اور جو ڈر گیا وہ مر گیا سمیت کئی دیگر فلمیں شامل ہیں۔ فلم ہم ایک ہیں 8 جبکہ چوروں کی بارات 7 نگار ایوارڈز اپنے نام کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اقبال کشمیری کی ذاتی زندگی کی بات کریں تو انہوں نے فلمی دنیا میں رہتے ہوئے غیر ملکی اداکارہ سشمی شاہی اور شہناز کے ساتھ شادی کی جنہوں نے آخری وقت تک اقبال کشمیری کے ساتھ عہد وفا نبھایا۔ ایک طویل عرصے تک فلم انڈسٹری سے منسلک رہنے کے بعد جب ان کی طبیعت بہت بگڑ گئی تو انہوں نے اپنا زیادہ تر وقت گھر پہ گزارنا شروع کر دیا۔ انہیں گردوں کا مرض لاحق ہو گیا تھا جو وقت کے ساتھ ساتھ شدید ترین ہوتا گیا اور نومبر 2020 میں انہیں انتہائی تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا جہاں ان کا 10 دن تک علاج معالجہ جاری رہا اور 15 نومبر 2020 کو ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کا نماز جنازہ UET کے قریب بدو کے آبا قبرستان میں ادا کیا گیا اور یہیں پر ان کی تدفین ہوئی۔ اقبال کشمیری نے سوگواران میں 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں چھوڑیں۔ ایک افسوس کی بات یہ ہے کہ اس عظیم ہدایتکار کے جنازے میں فلم انڈسٹری سے کوئی بھی بڑی شخصیت شرکت نہ کر سکی۔ یہ وہ شخص تھا جس نے فلم انڈسٹری کو لازوال فلمیں دی تھیں اور کئی سٹار بنائے تھے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک اقبال کشمیری کے درجات بلند کرے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ ایسی تیری شادی ہوں اپنے دوست سیٹ اکبر دی لڑکی نال کرن دا فیصلہ کر چکے۔ میری زندگی دا فیصلہ تسی اج تو 15 سال پہلا نہیں کیتا سی جدوں راجو دا پیو ایک زمیندار تے دولت مند سی۔ میں انسان ہاں، مجرم نہیں ابا جی کہ تسی جدوں چاہو میری زندگی دا فیصلہ کر دے۔